अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ युसरा शाहिद और आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल का न्यूज़ बुलेटिन। और मैं हूं मोहम्मद शेवैंस। हम अपने न्यूज़ बुलेटिन में शामिल करेंगे लाहौर समेत पाकिस्तान भर से खबरें और रिपोर्ट्स। देखते हैं अब तक की हेडलाइंस। पंजाब हुकूमत ने मोटरसाइकिल सवारों के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया। वजारत कानून का कलमदान मिलने के बाद राना मोहम्मद इकबाल खान का फूल नगर का दौरा, शानदार इस्तकबाल किया गया। डिप्टी कमिश्नर हाफजाबाद का बाईपास रेलवे लाइन फ्लाईओवर मंसूबे और DHQ अस्पताल का दौरा। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए डेवलपमेंट खुशाब का इजलास मुनक्किद। हाफजाबाद में फूड सेफ्टी टीमों की कार्रवाई, लाखों के जुर्माने, भारी मिकदार में मुजरे सेहत गोश्त तल्फ कर लिया। हासिलपुर में कार ट्रक से टकरा गई, एक ही खानदान के 3 अफराद जाँ बाग हो गए। तांदियावाला में मोटरसाइकिल सवार माँ बेटा लकड़ियों से लदी रेहड़ी से टकरा गए, मौके पर ही दम तोड़ गए। फोर्ट अब्बास में 2 ग्रुपों के दरमियान तसादम, एक शख्स जाँ बाग हो गया। चीचावतनी में पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला, एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, एक पुलिस एहलकार भी जख्मी। जफरवाल में पुलिस की समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाइयाँ, 6 मुल्ज़मान गिरफ्तार। कसूर पुलिस का सर्च ऑपरेशन, मुख्तलिफ जराइम में मुलव्विस 7 मुल्ज़मान गिरफ्तार, लाखों रुपए मालियत की मंशियात बरामद कर ली गई। हाफजाबाद में अलखिदमत फाउंडेशन की सिलाब मुतासर इलाकों में रिलीफ सरगर्मियाँ जारी। सियालकोट रोड वजीराबाद की तोसीओ मरम्मत का काम 2 बरस से ताखीर का शिकार, आवाम ख्वार, ट्रैफिक घंटों जाम। वजीराबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की नायली, शहर और गिरद नवाब में गंदगी और कचरे के मसाइल में मुसलसल इजाफा। पाकिस्तान के अशब इरफान ने कैरियर का पहला PSA वर्ल्ड टाइटल जीत लिया। और अदाकारा सरवत गिलानी ने खवातीन की सिगरेट नोशी को आज़ादी से जोड़ना गलत करार दे दिया। अब बढ़ते हैं इन खबरों की तफसील की जानिब, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक। हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले ये है मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। पंजाब हुकूमत ने फिजाई आलूदगी के पेश नज़र मोटर बाइक पर सफर करने वालों के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का कहना है कि दिल्ली, चंडीगढ़, गुरदासपुर, लुधियाना और पटियाला से हवाएं लाहौर का रुख कर रही हैं। मुल्तान, बहावलपुर और बहावलनगर को भी भारत से आने वाली फिजाई आलूदगी मुतासिर कर रही है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि तामीराती मकामात सामान लाने वाली गाड़ियों को ढांपने की हदायत दी गई है, जबकि मोटरसाइकिल पर सफर करने वालों के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी है। इसके अलावा गाड़ियों के शीशे ऊपर रखें, घरों के दरवाजे और खिड़कियां भी बंद रखें। सीनियर सूबाई वजीर का कहना था जारी है। लाहौर समेत दीगर शहरों में पानी के छिड़काव और एंटी स्मोक गन्स का इस्तेमाल जारी है। स्मोक से बचाव और कमी के लिए हर शहरी का किरदार बड़ी तब्दीली और कामयाबी की वजह बनता है। फूल नगर में वजीर कानून राना मोहम्मद इकबाल की आमद पर शानदार इस्तकबाल किया गया। शहर भर में खैर मकबी बैनर्स अवेजा किए गए, ढोल की थाप पर भंगड़े भी डाले गए। वजीर कानून की आमद के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। मशरिक डिजिटल के तहत लतीफ़ की रिपोर्ट के मुताबिक राना मोहम्मद इकबाल खान वजारत कानून का कलमदाम संभालने के बाद पहली मरतबा अपने हल्का फूल नगर पहुँचे, जहाँ अवाम और मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ने उनका शानदार और पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर वजीर कानून ने अपने कैंप ऑफिस के बैर अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा, मेरी वजारत मेरे हल्के की आवाम की अमानत है। मैं PP 184 की आवाम का खादिम हूँ। अपने कायद मियाँ नवाज शरीफ और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ के एतमाद पर फ़ख्र है। राना मोहम्मद इकबाल खान ने कहा, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की क़ियादत में पंजाब खुशहाल, मजबूत और तरक्की याफ्ता सूबा बनेगा। हम पंजाब को अमन, इंसाफ और खुशहाली की नई मिसाल बनाएंगे। डिप्टी कमिश्नर हाफजाबाद अब्दुल रज़ाक का बाईपास रेलवे लाइन फ्लाईओवर के मंसूबे और DHQ अस्पताल हाफजाबाद का दौरा। फ्लाईओवर के ज़ेरे तामीर मंसूबे का दौरा करते हुए तामीराती काम का जायजा लिया। DHQ अस्पताल में मरीजों को दस्तयाब सहूलियात का मुआयना किया। हाफिजाबाद से मशरिक डिजिटल की बिलाल मुनीर तरर की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ने 750 मिलियन की लागत से बनने वाले बाईपास रेलवे लाइन फ्लाईओवर मंसूबे के दौरे के मौके पर मुतल्लिका महकमा हाईवेज के अफसरान और कंट्रैक्टर को हदायत की कि हाफिजाबाद के इस अहम फ्लाई मंसूबे को मियार के मुताबिक जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। उन्होंने वाजिया किया कि नाकिस और गैर मियारी मटीरियल का इस्तेमाल किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। डिप्टी कमिश्नर ने DHQ अस्पताल का अचानक दौरा भी किया, जहां उन्होंने शोबा इमरजेंसी, चिल्ड्रन इमरजेंसी और दिगर शोबा जात का दौरा करते हुए मरीजों को दस्तयाब इलाज, मुआलजा की सहूलियात, मुफ्त अद्वियात की फराहमी और दिगर इंतजामात का भी जायजा लिया।
عبدالرزاق نے ہسپتال میں زیر علاج مریضوں اور ان کے لواحقین سے مفت ادویات کی دستیابی اور صحت کے دیگر بہتر سہولیات کی فراہمی بارے فیڈ بیک بھی لیا۔ حافظ آباد سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں حافظ آباد ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے انٹر ڈسٹرکٹ ڈپارٹمنٹل مقابلہ جات میں پنجاب بھر میں دوسری پوزیشن حاصل کر لی۔ سیکرٹری پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 وائس ڈائریکٹر جنرل نصیر احمد نے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی ریسکیو آفیسر عدنان نواز اور دیگر اہلکاروں کو انعامات دیے۔ ڈپٹی کمشنر حافظ آباد عبدالرزاق نے انٹر ڈسٹرکٹ مقابلہ جات میں بہترین کارکردگی اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے پر ڈسٹرکٹ آفیسر عدنان نواز اور تمام اہلکاروں کو مبارکباد پیش کی۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی بائے ڈیولپمنٹ خوشاب کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ امن و امان کی صورتحال، ترقیاتی منصوبوں، حکومت پنجاب کی گورننس اور دیگر اہم ایشوز زیر بحث رہے۔ خوشاب سے حسنین شاہ کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین وفاقی پارلیمانی سیکرٹری برائے مواصلات انجینئر گل اصغر بگور، ڈپٹی کمشنر خوشاب فروا عامر، ڈی پی او ڈاکٹر امارہ شیرازی، ممبر ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی پی پی قاسم ملک، امیر حیدر سنگا، ایم این اے ملک شاکر بشیر اوان، متعلقہ حکام کے افسران، ممبران امن کمیٹی اور دیگر ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی برائے ترقی کے اجلاس میں موجود تھے۔ اجلاس میں زور دیا گیا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے جاری کردہ ڈیولپمنٹ پروگرام اور منصوبوں کو بر وقت مکمل کیا جائے۔ اس موقع پر چیئرمین وفاقی پارلیمانی سیکرٹری انجینئر گل اصغر کا کہنا تھا، کسی بھی کام میں غفلت یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب فروا عامر نے کہا، وزیر اعلیٰ پنجاب کی واضح ہدایات ہیں کہ تمام محکمے اپنی کارکردگی مزید بہتر بنائیں اور عوام کو ریلیف فراہم کریں۔ ڈی پی او خوشاب ڈاکٹر امارہ شیرازی نے کہا، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پر سختی سے عمل پیرا ہے۔ حافظ آباد میں فوڈ سیفٹی ٹیموں نے ضلع بھر میں گوشت کی دکانوں کی چیکنگ کی۔ لاکھوں روپے کے جرمانے عائد، بھاری مقدار میں مضر صحت گوشت تلف کر دیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی ہدایت کے مطابق فوڈ سیفٹی ٹیموں نے گوشت کی 89 شاپس کی چیکنگ کی، جبکہ 25 گوشت دکان مالکان کو 1,57,000 سے زائد کے جرمانے عائد کیے گئے اور 4,180 کلو گوشت کی چیکنگ کرتے ہوئے بھاری مقدار میں مضر صحت گوشت تلف کر دیا گیا۔ چیکنگ کے دوران میٹ شاپ پر صفائی کے ناقص انتظامات، تعفن زدہ ماحول ہونے پر کارروائیاں عمل میں لائی گئی۔ بہاولپور سے حاصل پور آنے والی کار کھنڈا موڑ خیرپور ٹامے والی کے قریب ٹرک سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 3 افراد جاں باک ہو گئے۔ حاصل پور سے مشرق ڈیجیٹل کے علی احمد راحت کی رپورٹ کے مطابق کار حادثے میں جاں باک افراد میں باپ، بیٹا اور بیٹی شامل ہیں، جن کی شناخت یعقوب، اسد اللہ اور شگفتہ کے نام سے ہوئی ہے۔ حادثے میں جاں باک ہونے والے تینوں افراد کا تعلق حاصل پور سے ہے۔ حاصل پور سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں ڈپٹی کمشنر بہاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق نے دورہ کیا، سرکاری محکموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ ڈی سی بہاولپور نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال حاصل پور کا بھی معائنہ کیا۔ ڈاکٹر فرحان فاروق نے ایمرجنسی، آؤٹ ڈور اور انڈور وارڈز کا دورہ کیا، مریضوں سے بات چیت کی، سہولیات اور عملے کی حاضری چیک کی۔ ڈپٹی کمشنر نے ہسپتال میں صفائی ستھرائی اور دواؤں کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ ڈی سی بہاولپور نے گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 حاصل پور کا بھی دورہ کیا، تعلیمی معیار، اساتذہ کی حاضری اور تدریسی سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ گرلز ماڈل ہائی اسکول حاصل پور کے دورہ کے موقع پر ڈپٹی کمشنر نے طالبات سے گفتگو کی، کلاس رومز اور لیبارٹریز کا معائنہ کیا۔ اب چلتے ہیں بریک کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، ہم ہیں آپ کی آواز، ہم پہنچائیں گے پاکستان اور دنیا بھر کی ہر خبر آپ تک، ہم کریں گے حالات حاضرہ کا بے خوف تجزیہ اور رکھیں گے آپ کو آپ کے ارد گرد کی ہر خبر سے باخبر۔ سب سے پہلے یہ ہے مشرق ڈیجیٹل، جہاں صحافت صرف صحافت نہیں، ایک مشن ہے۔ آج ہی مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم کا حصہ بنے۔ صحافت کی آزادی اور وقار کے لیے، عزت، شہرت اور پہچان کے لیے، نمائندگی کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ خبر شامل کریں گے تانلیہ والا سے، جہاں موٹر سائیکل سوار ماں بیٹا لکڑیوں سے لدی ریڑھی سے ٹکرا گئے، دونوں موقع پر ہی جاں باک ہو گئے۔ مشرق ڈیجیٹل کے رانا مشتاق کی رپورٹ کے مطابق تانلیہ والا ایوان موڑ پل پیرا کے قریب موٹر سائیکل سوار 18 سالہ نوجوان شاہ نواز سکنہ 592 گاف بے اپنی والدہ طاہرہ کے ہمراہ بسوری جا رہے تھے۔ سڑک پر کھڑی لکڑیوں سے لدی ریڑھی سے ٹکرا گئے، جس سے دونوں موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ دونوں ماں بیٹا بھٹے پر مزدوری کا کام کرتے تھے۔ حادثہ موٹر سائیکل کی ہیڈ لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے پیش آیا۔ مقامی پولیس نے ریسکیو 1122 کی مدد سے لاشیں ضروری کارروائی کے بعد ورثاء کے حوالے کر دیں۔ فورٹ عباس میں 2 گروپوں کے درمیان تصادم، فائرنگ میں ایک شخص جاں باک ہو گیا۔ مشرق ڈیجیٹل کے محمد نعیم ساحر کی رپورٹ کے مطابق فورٹ عباس کے علاقے 246H4 میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں کے درمیان شدید تصادم کے نتیجے میں اظہر محمود موقع پر ہی جاں باک ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیم موقع پر پہنچی اور جاں باک شخص کی لاش کو THQ ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔
चीचावतनी पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला, एक डाकू को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। मशरिक डिजिटल के गुलाम दस्तगीर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना गाजियाबाद की हदूद में SHO थाना गाजियाबाद इंस्पेक्टर मलिक अरशद और चौकी इंचार्ज अड्डा खोइयां सब इंस्पेक्टर मोहम्मद अफजल ने पुलिस टीम के हमरा इश्तिहारियों की मौजूदगी की इत्तला पर नाकाबंदी की। इश्तिहारियों ने पुलिस टीम पर फायरिंग कर पुलिस से भी जवाबी फायरिंग की। फायरिंग रुकने पर इलाके को सर्च किया तो एक मुलजिम जख्मी हालत में मिला जो अपने साथी की फायरिंग से जख्मी हुआ। जख्मी मुलजिम रहमत अली सिकना चुंगी अमर सद्दू लाहौर से 30 बोर पिस्टल बरामद करके इसे गिरफ्तार कर लिया गया। मुकाबले के दौरान पुलिस एहलकार गौहर अमीन भी जख्मी हुआ। मुलजिम का दूसरा साथी फरार हो गया। बुलेटिन में जफरवाल से खबर शामिल करते हैं, जहां पर DPO नारावाल की ज़ेर क़यादत पुलिस की समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ मुअस्सर कार्रवाइयाँ जारी हैं। 4 मंशियात फरोशों समेत 6 मुलजमान गिरफ्तार, मंशियात और असला बरामद कर लिया गया। जफरवाल से तारिक इसहाक की रिपोर्ट के मुताबिक SHO थाना सदर नारोवाल ने मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन में 2 बदनाम ज़माना मंशियात फरोश खलील और रेहान को गिरफ्तार करके मुलजमान के कब्जे से 2 किलो 450 ग्राम चरस बरामद कर ली। सालिक मसीह को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से पिस्टल 30 बोर बरामद कर लिया गया। इसी तरह रियाज को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से पिस्टल 30 बोर बरामद किया गया। बदनाम ज़माना मंशियात फरोश वारिस को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से 1380 ग्राम चरस बरामद की गई। मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन में बदनाम ज़माना मंशियात फरोश नसीर को गिरफ्तार करके मुलजिम के कब्जे से 5 लीटर शराब बरामद कर ली गई। DPO मोहम्मद ईसा खान की हदायत पर पुलिस का थाना B डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन के दौरान मुख्तलिफ जराइम में मुलव्विस 7 मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया। कसूर से आमिर सुहेल की रिपोर्ट के मुताबिक DSP सिटी सैफुल्लाह भट्टी की सरबराही में किए गए सर्च ऑपरेशन में SHO असलम भट्टी पर मुश्तमिल टीमों ने हिस्सा लिया। दौरान ऑपरेशन 4 बदनामे ज़माना मंशियात फरोशों के कब्जे से लाखों रुपए मालियत की 1 किलोग्राम हीरोइन, 2 किलोग्राम इफ्यून और 1.5 किलोग्राम चरस बरामद कर ली गई। जहरीली शराब में फरोश 2 मुलजिमान के कब्जे से 45 लीटर जहरीली शराब बरामद की गई। गिरफ्तार मुलजिमान में तारिक, नियामत, ईमान, राशिद, आजम, कासिम और अब्दुल्ला शामिल हैं। हाफजाबाद से एक और खबर शामिल करते हैं, जहां पर अल खिदमत फाउंडेशन हाफजाबाद की तरफ से सैलाब मुतासर इलाकों में रिलीफ की सरगर्मियां जारी हैं। 120 मुतासर खानदानों में चारपाइयाँ और कपड़े तकसीम किए गए। मशरिक डिजिटल के बिलाल मुनीर तारड़ की रिपोर्ट के मुताबिक अल खिदमत फाउंडेशन हाफजाबाद की जानिब से गोंदल पैलेस खानपुर के पार्किंग ग्राउंड में 120 मुतासर मुस्तहिक खानदानों में दीदा जेब चारपाइयाँ और तमाम साइज़ की टी-शर्ट्स, स्वेटर्स, जैकेट्स, जर्सियाँ और मलबूसात तकसीम किए गए। इस मौके पर ज़िला इंतज़ामिया अल खिदमत फाउंडेशन हाफजाबाद अजहर कयूम चीमा अपनी पूरी टीम के साथ मौजूद थे। बुलेटिन में शामिल करते हैं, DPO हाफजाबाद आतिफ नज़ीर ने अपने दफ्तर में अर्दिल रूम मुनक्किद किया। अर्दिल रूम के दौरान दस्तियाब शवाहिद और रिपोर्ट्स की बुनियाद पर एक पुलिस एहलकार को नौकरी से बर्खास्त, 13 अफसरान और एहलकारों की इंक्रीमेंट रोकने, 5 एहलकारों को ड्यूटी में गफलत बरतने पर संशूर की सजा सुनाई गई। 19 पुलिस अफसरान और एहलकारों की तसल्ली बख्श जवाबात मसूल होने पर इनके शोकाज नोटिस दाखिले दफ्तर को दिए गए। इसी तरह DPO आतिफ नज़ीर के अहकामात पर 2 SHOs की तकर्रुर तबादले कर दिए गए। SHO थाना सदर हाफजाबाद इंस्पेक्टर मलिक अख्तर को उनके ओहदे से हटाकर इंचार्ज जुडिशल कॉम्प्लेक्स तैनात कर दिया गया। SHO थाना निकी तारड़ सब इंस्पेक्टर लियाकत भट्टी को SHO थाना सदर हाफजाबाद मुकर्रर कर दिया गया, जबकि इंचार्ज सिक्योरिटी ब्रांच इंस्पेक्टर हफीज अंजुम को SHO थाना निकी तारड़ का चार्ज सौंप दिया गया। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, देखते रहिए मशरिक डिजिटल। मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हम हैं आपकी आवाज, हम पहुंचाएंगे पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर आप तक, हम करेंगे हालाते हाजरा का बेखौफ तज्जिया और रखेंगे आपको आपके इर्द गिर्द की हर खबर से बाखबर। सबसे पहले ये है मशरिक डिजिटल, जहां सहाफत सिर्फ सहाफत नहीं, एक मिशन है। आज ही मशरिक डिजिटल की टीम का हिस्सा बने। सहाफत की आज़ादी और वकार के लिए, इज्जत, शोहरत और पहचान के लिए, नुमाइंदगी के लिए अभी राब्ता करें। वेलकम बैक टू मशरिक डिजिटल। वज़ीराबाद से खबर शामिल करते हैं। सियालकोट रोड वज़ीराबाद की तस्वीर और मरम्मत का काम गुज़श्ता 2 साल से मुसलसल तख़ीर का शिकार, घंटों ट्रैफिक जाम मामूल बन गया। वज़ीराबाद से मशरिक डिजिटल के शेख मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के अहम सनती शहर सियालकोट को जाने के साथ एयरपोर्ट और इसके अलावा सैकड़ों देहात को जाने वाली वहद सड़क तमीर में सुस्त रवि की वजह से हर किस्म की ट्रैफिक के लिए गंभीर मसला बन चुकी है। ट्रैफिक घंटों जाम रहने की वजह से मुसाफिरों को अपनी मंजिल मकसूद पर देर से पहुंचना पड़ता है। इमरजेंसी की सूरत में एम्बुलेंस रश में फंसने से मरीजों को बर वक्त इलाज नहीं मिल पाता। रोड की तमीर में ताख़ीर के बायस हाजीपुर चौक
ڈسکا روڈ کالج روڈ کی طرف ٹریفک کے بہاؤ کی زیادتی کی وجہ سے وہاں پر ٹریفک جام رہنا معمول بن چکا ہے۔ اس حوالے سے شہریوں کا مقامی انتظامیہ کے علاوہ اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس عام شاہراہ کی تعمیر کا کام مکمل کر کے بحالی کو یقینی بنایا جائے تاکہ لوگوں کی سفری مشکلات کا ہر ممکن ازالہ ہو سکے۔ ڈی سی فیصل آباد کے احکامات پر چودھری ابرار احمد جٹ کو اسپیشل مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات دے دیے گئے۔ مامو کانجن سے حافظ محسن کی رپورٹ کے مطابق ڈی سی فیصل آباد نے سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی مامو کانجن چودھری ابرار احمد جٹ کو اسپیشل مجسٹریٹ درجہ اول فیصل آباد کے اختیارات سونپ دیے۔ چودھری ابرار احمد جٹ نے اسپیشل مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات سنبھال کر کام شروع کر دیا۔ ابرار احمد جٹ کو اسپیشل مجسٹریٹ بننے پر میاں نوید اقبال صدر سٹی پریس کلب مامو کانجن، چیئرمین زاہد مانگٹ، نائب صدر محسن محمود، رانا سمیع اور دیگر نے مبارکباد پیش کی۔ وزیر آباد سے ایک اور خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں، جہاں شہر اور گرد و نواح میں گندگی اور کچرے کے مسائل پہ مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی طرف سے شہر میں صفائی کا نظام غیر مؤثر ہو کر رہ گیا ہے۔ مشرق ڈیجیٹل کی رپورٹ کے مطابق نوائی علاقے محلہ سیٹھا نظام آباد، ڈونگر روڈ، ٹھٹی ارائیاں، بستی قدرت آباد، محلہ شیرو، جناح کالونی، شیش محل اور دیگر میں بروقت صفائی نہ ہونے کے باعث کنڈی کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ میونسپل کمیٹی کی طرف سے کچرہ دانوں کی ناکافی تعداد اور کچرے کو بروقت نہ اٹھانا شہریوں کے لیے سر درد بن چکا ہے۔ شہر کی بڑھتی ہوئی آبادی کی وجہ سے کچرے کی مقدار میں بھی اضافہ ہوا ہے، جس کے لیے موجودہ انفراسٹرکچر ناکافی ہے۔ انتظامی افسران کا کہنا ہے کہ شہر میں بڑھتی ہوئی گندگی ایک سنگین مسئلہ ہے، جسے حکومت اور عوام کے مشترکہ تعاون سے ہی حل کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہم سب مل کر کوشش کریں تو اپنے شہر کو صاف ستھرا اور صحت مند بنا سکتے ہیں۔ نیشنل پریس کلب مانگا منڈی میں بابائے صحافت ملک ممتاز کی وفات پر تعزیتی اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں مرحوم کی طویل صحافتی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ لاہور سے مشرق ڈیجیٹل کے شیخ محمد لطیف کی رپورٹ کے مطابق تعزیتی اجلاس میں نیشنل پریس کلب مانگا منڈی کے عہدیداران اور ممبران نے شرکت کی۔ پریس کلب کی ایگزیکٹو باڈی نے مرحوم کے بیٹوں ملک رضوان الہی اور ملک احسان الہی سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے کہا، مرحوم انتہائی متقی اور پرہیزگار اور نیک سیرت انسان تھے۔ اجلاس میں مرحوم کے ایصال ثواب اور درجات بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی گئی۔ اس موقع پر نیشنل پریس کلب کے عہدیداران نے دنیا سے جانے والے اپنے ساتھی صحافیوں کو کبھی فراموش نہ کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ پاکستان کے اشرف عرفان نے کیریئر کا پہلا پی ایس اے ورلڈ ٹور ٹائٹل جیت لیا۔ اشرف عرفان نے وینکوور میز اوپن اسکواش کے فائنل میں انگلینڈ کے سیم ٹوڈ کے خلاف 3-0 سے کامیابی حاصل کی۔ اشرف عرفان نے فائنل میں کامیابی حاصل کر کے کیریئر کا پہلا پی ایس اے ورلڈ ٹور ٹائٹل جیت لیا۔ پاکستانی پلیئر نے 43 منٹ میں جاری میچ 9-11، 1-11 اور 5-11 سے کامیابی حاصل کی۔ اور اداکارہ ثروت گیلانی نے خواتین کی سگریٹ نوشی کو آزادی سے جوڑنا غلط قرار دے دیا۔ اداکارہ کا کہنا تھا، ویب سیریز یا فلموں میں خواتین کی سگریٹ نوشی کو آزادی یا خود مختاری کی علامت سمجھنا غلط ہے۔ ایک انٹرویو میں ثروت گیلانی کا کہنا تھا، ایسے مناظر کسی کردار کی نفسیات اور کہانی کی ضرورت کے تحت پیش کیے جاتے ہیں، نہ کہ انہیں طاقت، خود مختاری یا آزادی کے تصور سے جوڑا جانا چاہیے۔ اداکارہ نے وضاحت کی کہ ہمارے معاشرے میں کچھ خواتین سگریٹ نوشی کرتی ہیں، اس لیے ویب سیریز میں ایسے کرداروں کی پیشکش دراصل حقیقت کے قریب تر ہوتی ہے، تاہم ان مناظر کو خواتین کی خود مختاری سے جوڑنا غلط ہے۔ ثروت گیلانی کے مطابق ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر کام کی رفتار تیز ہوتی ہے، جہاں اداکار کو جذباتی مناظر کے لیے صرف چند سیکنڈز میں اثر پیدا کرنا ہوتا ہے، جبکہ روایتی ڈراموں میں وقت نسبتاً زیادہ ہوتا ہے۔ اداکارہ نے مزید کہا، وہ اپنے کرداروں کے ذریعے خواتین کے حقیقی مسائل اور سماجی رویوں کو اجاگر کرنا چاہتی ہیں تاکہ ناظرین میں آگاہی اور تبدیلی پیدا ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔